नाजरीन, वेलकम टू द शो। मैं हूं आपका मेज़बान अदील मलिक। इस प्रोग्राम में जिसका नाम है लीगल और पेश किया जाता है आपकी खिदमत में हर पीर की शब 8 से 9 बजे तक मलिक लॉ टीवी पे मलिक लॉ चैम्बर सोलिसिटर्स के ताउन से। नाजरीन, इस प्रोग्राम के 2 सेगमेंट होते हैं। प्रोग्राम के पहले हिस्से में मैं देता हूँ आपको इमिग्रेशन लॉ के मतलब अपडेट्स, और प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम देते हैं आपको आपके सवालात के जवाबात। अगर आपके पास भी कोई सवाल है इमिग्रेशन लॉ के मतलब तो आप भी हमें लिख सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है info@maliklaw.tv और हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपके सवालात आने वाले प्रोग्राम्स में शामिल करें। नाज़रीन, इसी के साथ आगाज करते हैं अपने पहले सेगमेंट का और आगाज करते हैं इमिग्रेशन अपडेट्स का। अब नाज़रीन, जिस तरह मैंने पिछले हफ्ते भी आपको बताया था, कुछ चेंजेस जो हैं आने लगी हैं और कुछ ऑलरेडी इन्फोर्स हो गए हैं इस साल के अक्टूबर से। अब नाज़रीन, सितंबर में सेक्रेटरी ऑफ स्टेट ने एक स्टेटमेंट ऑफ इंटेंशन रखी थी पार्लियामेंट के सामने, और उसके तहत कुछ इमिग्रेशन रूल्स में तब्दीलियां आ रही थी और कुछ आ चुकी हैं 1 अक्टूबर 2013 से, और मजीद कुछ चेंजेस जो हैं वो इन्फोर्स होंगी 28 अक्टूबर से। अब नाज़रीन, इन 2 जो चेंजेस हैं इनको मिक्स करने के बजाय इनको अगर हम अलग-अलग देखें तो वो ज़्यादा क्लियर होगा कौन कौन सी चेंजेस आ रही हैं। अब अगर पहले हम नज़र डालें जो चेंजेस ऑलरेडी इन्फोर्स होगी है 1 अक्टूबर से, वो मेनली है अट्रैक्ट करने के लिए ज़्यादातर उन लोगों को जो यहाँ पे एज अ बिजनेस पर्सन या एज अ इन्वेस्टर आना चाहते हैं, और जो चेंजेस इन्फोर्स होंगी 28 अक्टूबर को वो मेनली डील करिए उन लोगों के साथ जो यहाँ पे इंडेफिनिट लीव टू रिमेन की एप्लीकेशन करते हैं, बेशक रेजिडेंसी की बेसिस के ऊपर या यहाँ पे वर्क की बेसिस के ऊपर करते हैं, या फिर जो लोग अप्लाई करते हैं नेशनलाइजेशन के लिए, ब्रिटिश सिटीजनशिप के लिए, उनको अफेक्ट करेंगे रूल्स जो आ रहे हैं 28 अक्टूबर से। अब नाजरीन, पहले अगर हम देखें जो रूल्स इन्फोर्स ऑलरेडी हो गए 1 अक्टूबर से, मेनली तो नाजरीन उसमें एक जो आप समझे पार्ट है वो उन लोगों के लिए जो नेक्स्ट ईयर यूके में आएंगे कॉमनवेल्थ गेम अटेंड करने के लिए। अब नाज़रीन, इनमें पार्टिसिपेंट जो है कॉमनवेल्थ गेम्स के वो भी शामिल है, उनके कोच और जो उनके साथ लोग आते हैं वो भी शामिल है, और अगर वो अपनी किसी वाइफ, पार्टनर या डिपेंडेंट को लाना चाहते हैं वो भी इंक्लूडेड हैं। तो टेम्परेरी तौर पे कुछ इमिग्रेशन रूल्स इंट्रोड्यूस किए गए हैं होम ऑफिस की जानब से, जस्ट टू टैकल उन लोगों को जो यहाँ पे नेक्स्ट ईयर आना चाहते हैं कॉमनवेल्थ गेम अटेंड करने के लिए या उसमें पार्टिसिपेंट जो है उनके लिए। इसी तरह नाजरीन, जो मजीद चेंजेस की गई हैं जिस तरह मैंने आपको अभी बताया कि उन लोगों के लिए की गई है जो यहाँ पे आना चाहते हैं बिजनेस के लिए। अब नाजरीन, एक प्रोविजन है जिसे बिजनेस विजिटर कहा जाता है, उन लोगों के लिए कैटेगरी होती है जो यूके में आना चाहते हैं विजिट करने के लिए, कि वेदर जो उनका बिजनेस आइडिया है या ऑलरेडी एग्जिस्टिंग बिजनेस है किसी और कंट्री में वो यूके में चल सकता है कि नहीं, वेदर यूके में उनका बिजनेस जो है प्रॉफिटेबल होगा कि नहीं, और वेदर के यूके सूटेबल कंट्री उनके बिजनेस के लिए है कि नहीं। अब नाज़रीन, जो बिजनेस विजिटर कैटेगरी है उसमें मजीद कुछ फ्लेक्सिबिलिटी की गई है होम ऑफिस की जानब से, और जो रूल्स अभी इन्फोर्स ऑलरेडी हो गए हैं उनका ये पर्पस है कि जो लोग यहाँ पे आते हैं बिजनेस विजिटर उनको ज़्यादा सहूलत दी जाए ताकि वो ज़्यादा एक्टिविटीज़ कर सके बिजनेस विजिटरी एज अ रादर देन अप्लाइंग फॉर एनी अदर वीज़ा। अब जिस तरह नाज़रीन कोई बिजनेस विजिटर यहाँ पे आता है वो यहाँ पे कोई शॉर्ट कोर्स है वो अटेंड कर सकता है, कोई बिजनेस मीटिंग है वो अटेंड कर सकता है। इसी तरह अगर वो कोई बिजनेस यहाँ पे कंपनी एस्टेब्लिश करना चाहता है वो कर सकता है टू सम एक्सटेंड। नाज़रीन, इसके साथ मजीद जो चेंजेस की गई हैं 1 अक्टूबर से
ان میں ناظرین کوئی میجر چینج نہیں ہے, کوئی سبسٹینشیل چینج نہیں ہے, صرف نان سبسٹینشیل چینجز ہیں. اور کچھ کیسز میں ہوم آفس نے اپنی پالیسی جو ہے وہ کلیئر کیا ہے, گائیڈنس جو امیگریشن رول ہے ان کو کلیئر کیا ہے دن بیفور. اب ناظرین اسی طرح ہوم آفس نے جو ابھی رول انٹروڈیوس کیے ہیں ان میں شامل ہے کہ اگر کوئی یہاں پہ آنا چاہتا ہے ٹیئر 2 انٹرا کمپنی ٹرانسفر, تو اس میں اگر کوئی اپلائی کرتا ہے تو اس کو اب انگلش لینگویج کی ضرورت نہیں ہے. ناظرین جب سے ہم دیکھیں پوائنٹ بیس سسٹم انٹروڈیوس کیا گیا تھا ہوم سیکٹری کی جانب سے 2008 سے, تب سے تقریباً آپ سمجھے جو اکراس تمام ٹیئرز ہیں, ٹیئر 1 to 5, ایون دو ٹیئر 3 جو ہے وہ فلی انفورس کبھی نہیں ہوا اور بہت مشکل ہے کہ وہ نہیں آنے لگا, بٹ اکراس باقی ٹیئرز میں دو چیزیں بڑی کامن ہیں, ایک انگلش لینگویج اور مینٹیننس. اب ناظرین جہاں تک انگلش لینگویج کا تعلق ہے وہ ابھی ابالش کر دی گئی ہے صرف ان لوگوں کے لیے جو یہاں پہ آنا چاہتے ہیں ٹیئر 2 انٹرا کمپنی ٹرانسفر. اب ناظرین ٹیئر 2 مینلی جو ہوتا ہے اس کی بھی سب کیٹیگریز ہوتی ہیں, جس سے ٹیئر 2 جنرل ہوتا ہے ان لوگوں کے لیے جو یہاں پہ آنا چاہتے ہیں امپلائمنٹ کے لیے. اسی طرح انٹرا کمپنی ٹرانسفر جو کیٹیگری ہوتی ہے نارملی ان لوگوں کے لیے ہوتی ہے جو یہاں پہ یو کے میں آنا چاہتے ہیں اور یہاں پہ کام کرنا چاہتے ہیں اور ان کا جو بزنس ہے اس کا کوئی ہیڈ کوارٹر یا اس کی ایگزسٹنس کہیں اور بھی موجود ہے. تو نارملی لوگ امپلائر جو ہے وہ کچھ امپلائی ہائر کرتا ہے اسکل کے لیے یا ٹریننگ پرپزز کے لیے کسی اور اوورسیز آفس سے. اب ناظرین نارملی انٹرا کمپنی ٹرانسفر میں جو لوگ آتے ہیں وہ انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین کے لیے اپلائی نہیں کر سکتے 5 ایئر ریزیڈنسی کے بعد, جس طرح ٹیئر 2 میں اپلائی کر سکتے ہیں انڈیویجولز. اسی طرح ناظرین جو انٹرا کمپنی ٹرانسفر ہے اس میں ڈفرینٹ سب کیٹیگریز ہیں, جس طرح اگر کوئی یہاں پہ آنا چاہتا ہے ٹریننگ کرنے کے لیے کسی نیو سٹاف کی یو کے میں, تو وہ اسکل ٹرانسفر ہوتا ہے. اس میں اپلیکینٹ کو جو ہے پرسپیکٹیو ارننگ جو ہے وہ لیس بتانی پڑتی ہیں رادر دین اگر کوئی یہاں پہ کام کرنے کے لیے آنا چاہتا ہے. ناظرین اسی طرح جو رولز انفورس کیے گئے ہیں ان میں ایک اور پروویژن جو انٹروڈیوس کی گئی ہے ان انڈیویجولز کے لیے کی گئی ہے جو یہاں پہ یو کے میں ہیں ٹیئر 1 گریجویٹ انٹرپرینر ویزے کے اوپر اور سوئچ کرنا چاہتے ہیں ٹیئر 2 کے اندر. اب ناظرین گریجویٹ انٹرپرینر جو روٹ ہے وہ انٹروڈیوس کیا گیا تھا ہوم آفس کی جانب سے آلموسٹ 2 years ago, جب PSW ویزا جو تھا ختم کیا گیا تھا ہوم آفس کی جانب سے. ناظرین یہ جو کیٹیگری ہے یہ زیادہ اٹریکٹیو نہیں ہے کیونکہ اس کی کنڈیشنز بہت ڈیفیکلٹ ہے. نارملی اگر کوئی گریجویٹ انٹرپرینر ویزا اپلائی کرتا ہے تو اسے شو کرنا پڑتا ہے کہ وہ اس کے پاس کوئی ایسا بزنس آئیڈیا ہے جو وہ یو کے میں اسٹیبلش کرے گا جس سے بیسکلی اکانومی کو پازیٹیو فرق پہنچے گا, جس سے ایک وہ امپلائی کرے گا کوئی سیٹل ورکر کو, جس سے برٹش اکانومی بہتر ہوگی. اب ناظرین وہی انڈیویجول اپلائی کر سکتے ہیں گریجویٹ انٹرپرینر ویزے کی کیٹیگری کے اندر. اول تو ان کے پاس کوئی کوالیفیکیشن ہونی چاہیے یونائٹیڈ کنگڈم سے ایٹ لیسٹ بیچلر لیول کی. اس کے بعد انہیں انڈورسمنٹ لینا پڑتا ہے ایک ہائر ایجوکیشن انسٹیٹیوشن سے جو ان کا آئیڈیا جو ہے بزنس آئیڈیا اسے اسیس کرتے اور ان کو انڈورس کرتے ہیں کہ واقعی جو بزنس آئیڈیا ہے وہ اکانومی کو پازیٹیو فرق اسے ملے گا اور جو بزنس ہے وہ جینون بزنس ہے. اس ٹائپ کی انڈورسمنٹ لینی پڑتی ہے اپلیکینٹ کو جو کافی مشکل ہے. اس کے ساتھ ساتھ اپلیکینٹ کو مینٹیننس اور انگلش لینگویج کرائٹیریا بھی فلفل کرنا پڑتا ہے. نارملی اگر کوئی یہاں سے کوئی کوالیفیکیشن کرے ایٹ لیسٹ بیچلر لیول کی تو اسے انگلش لینگویج ٹیسٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. ناظرین اسی طرح جو گریجویٹ انٹرپرینر روٹ ہوتا ہے وہ میکسیمم کوئی اپلیکینٹ جو ہے 2 سال کے لیے لے سکتا ہے اور 1 سال کا ملتا ہے. پہلے فرسٹ ایئر کا ملتا ہے, اس کے بعد جب وہ ایکسپائر ہو جاتا ہے اپلیکینٹ انادر ایئر کا لے سکتا ہے. اور نارملی یہ جو گریجویٹ انٹرپرینر روٹ ہے یہ کوالیفائنگ ریزیڈنس میں فلفل نہیں کرتا. اگر کوئی اپلیکینٹ یہاں پہ 5 سال بعد اپلائی کرے اسے چاہیے یا تو وہ ٹیئر 1 کی کسی اور کیٹیگری میں کمپلیٹ کرے یا پھر ٹیئر 2 کے جنرل کے اندر وہ 5 سال کمپلیٹ کرے. ناظرین اسی طرح ایک اور جو پروویژن آئی ہے اگین پازیٹیو جو پروویژن آئی ہے جو انفورس کی گئی ہے 1 اکتوبر سے وہ یہ ہے کہ اگر کوئی یہاں پہ اسٹوڈنٹ ہے اور وہ یہاں پہ کوئی انٹرنشپ کرنا چاہتا ہے
تو وہ بالکل کر سکتا ہے انڈر ٹیئر 5۔ اب ناظرین ٹیئر 5 جو ہے وہ بہت پاپولر نہیں ہے، بہت ہی ریسٹرکٹیڈ کیٹیگری ہے آپ سمجھے، اور صرف سرٹن انڈیویجولز جو ہوتے ہیں وہ اپلائی کر سکتے ہیں ٹیئر 5 کے اندر۔ اب ٹیئر 5 کے اندر بھی ڈفرینٹ کیٹیگریز ہوتی ہیں، بٹ اٹ ڈیپینڈ کہ کوئی اپلیکینٹ کس کیٹیگری کے اندر اپلائی کرتا ہے۔ اور نارملی جو ٹیئر 5 ہوتا ہے وہ ٹیمپریری ورکرز کے لیے ہوتا ہے، جس سے ٹیئر 1 ہائیلی اسکلڈ ورکر کے لیے ہوتا ہے، اور ٹیئر 2 اسکلڈ ورکرز کے لیے ہوتا ہے پوائنٹ بیس سسٹم کا۔ ناظرین اسی طرح جو ہوم آفس سے سچویشن کلیئر کیا ہے، کچھ مزید ایشوز میں بھی جس طرح انہوں نے اب کلیئر کر دیا امیگریشن رول میں کہ اگر کوئی ٹیئر 4 ویزے کے لیے اپلائی کرتا ہے اور انٹری کلیئرنس آفیسر سیٹسفائی نہیں ہے کہ اپلیکینٹ انگلش لینگویج میں کمیونیکیٹ کر سکتا ہے ایک اسپیسیفک لیول کا، تو اس کی اپلیکیشن بالکل ریفیوز ہو سکتی ہے۔ اسی طرح ناظرین مزید جو چینجز کی گئی ہیں وہ ریلیٹڈ کی گئی ہیں فیملی مائگریشن کے حوالے سے، اور جس طرح میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ ہوم آفس نے کافی سچویشنز میں جو ہے امیگریشن رول کلیئر کیے ہیں، واضح کیا ہے کس بیسس پہ اپلیکینٹ کی اپلیکیشن ریفیوز ہو سکتی ہے اور کس بیسس پہ نہیں ہو سکتی، اور ایک مزید ٹرانسپیرنٹ کرنے کی کوشش ہے ہوم آفس کی جانب سے۔ ناظرین اس کے ساتھ ہوتا ہے ایک بریک کا وقت، بریک کے اس بار ہم ملیں گے آپ کو مزید اپڈیٹس کے ساتھ، اور ہم فوکس کریں گے جو رولز آنے لگے ہیں 28 اکتوبر سے، کہیں مت جائیے گا۔ تھینک یو ناظرین، ویلکم بیک ٹو دا شو۔ وہیں سے شروع کرتے ہیں امیگریشن لا اپڈیٹس کا سلسلہ جہاں پہ ہم نے چھوڑا تھا بریک سے پہلے، اور بڑھتے ہیں اپنی نیکسٹ اپڈیٹ کی جانب۔ اب ناظرین یہ جو اپڈیٹ ہے یہ بھی ریلیٹڈ ہے جو چینجز آنے لگی ہیں امیگریشن رول میں، اور اسپیسیفکلی جو چینج آنے لگی ہے 28 اکتوبر کے بعد سے۔ اب ناظرین ایٹ پریزنٹ اگر کوئی اپلیکیشن کرتا ہے انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین کی یا پھر برٹش نیچرلائزیشن کی، تو اسے شو کرنا پڑتا ہے یا تو اس نے لائف ان دا یو کے ٹیسٹ پاس کیا ہے، یا پھر اسے ای سال کی ریلیونٹ کوالیفیکیشن شو کرنی پڑتی ہے، اور پروگریشن شو کرنا پڑتا ہے کہ اس نے ایک انگلش لینگویج ٹیسٹ سے دوسرے لیول پہ پروگریس کیا ہے۔ اب ناظرین جو 28 اکتوبر سے ریکوائرمنٹ آ رہی ہے وہ انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین کی اپلیکیشنز کو اور نیچرلائزیشن اپلیکیشنز کو چینج کرے گی ٹو سم ایکسٹینٹ، کیونکہ جو ریکوائرمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ انٹروڈیوس کیا جا رہا ہے نالج آف دا یو کے اینڈ فار لائف ان دا یو کے ان نالج آف لینگویج ریکوائرمنٹ۔ اب ناظرین اس ریکوائرمنٹ کے تحت اگر کوئی انڈیویجول ہے وہ اپلائی کرتا ہے انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین کے لیے یا پھر برٹش سٹیزن شپ کے لیے، تو اسے دونوں ٹیسٹ پاس کرنے پڑیں گے۔ جیسے اس کا یہ مطلب ہے کہ اپلیکینٹ کو لائف ان دا یو کے ٹیسٹ بھی پاس کرنا پڑے گا، اس کے ساتھ ساتھ اپلیکینٹ کو ایک انگلش لینگویج ٹیسٹ بھی پاس کرنا پڑے گا، جس سے شو ہوگا کہ اسے آئیڈیا ہے لائف ان دا یو کے حوالے سے بھی، اور اسے انگلش لینگویج میں بھی وہ کمیونیکیٹ کر سکتا ہے۔ اب ناظرین جو انگلش لینگویج ٹیسٹ کا لیول ہے وہ ایک خاصا مشکل لیول نہیں ہے، وہ B1 لیول کے ایکویلنٹ اپلیکینٹ کو شو کرنا پڑتا ہے کہ وہ کمیونیکیٹ کر سکتا ہے، مینلی وہ بول سکتا ہے، اور لسننگ ایبیلٹیز اس کی B1 لیول کی ہے۔ اب ناظرین یہ جو ریکوائرمنٹ ہے یہ انفورس ہو جائے گی ان لوگوں کے اوپر جو اپلیکیشن کریں گے 28 اکتوبر کو یا پھر 28 اکتوبر کے بعد۔ تو میری یہی آپ کو ایڈوائس ہے کہ اگر آپ اپلیکیشن کر رہے ہیں انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین کی یا برٹش سٹیزن شپ کی، اور آپ سوچتے ہیں کہ آپ ایلیجیبل ہیں، تو اپلیکیشن ایز سون ایز پاسبل کرتے ہیں رادر دین ویٹنگ فار 28 اکتوبر جب یہ رولز جو ہیں وہ انفورس ہو جائیں گے۔ اب ناظرین اگر ہم دیکھیں یہ جو لائف ان دا یو کے کی ریکوائرمنٹ ہے یہ کافی سال پہلے آئی تھی، ہوم آفس نے انٹروڈیوس کی تھی، اور اس وقت کی گورنمنٹ جو تھی لیبر گورنمنٹ، انہوں نے جب یہ انٹروڈیوس پروویژن کی تھی، ان کا جو بیک اپ تھا وہ یہی تھا کہ اس کے ذریعے لوگ جو ہیں امیگرینٹس جو ہیں وہ کمیونٹی میں زیادہ گل مل سکتے ہیں اور کام کر سکتے ہیں، کیونکہ اگر کوئی یہاں پہ انگلش بول سکتا ہے وہ کام بھی کر سکتا ہے، وہ کمیونیکیٹ بھی کر سکتا ہے۔ تو مین پرپز جو اس لیجسلیشن کے پیچھے تھا وہ یہ تھا کہ امیگرینٹس کو ہیلپ کی جائے تاکہ وہ کمیونٹی میں گل مل جائے، اور تاکہ وہ ایک انگلش لینگویج میں کمیونیکیٹ کر سکیں ان کیس آف اینی پرابلم، یا بیسک اگر کوئی انہیں پرابلم ہے وہ جا سکیں، انہیں پتہ ہے کیا انگلش لینگویج کے حوالے سے۔ اب ناظرین جہاں تک لائف ان دا یو کے ٹیسٹ کا تعلق ہے تو اس کی ویلیڈیٹی لائف ٹائم کی ہوتی ہے،
मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि मार्च में लाइफ इन द यूके टेस्ट का स्ट्रक्चर थोड़ा सा चेंज किया गया है। एक नई हैंडबुक इंट्रोड्यूस की गई थी होम ऑफिस की जानब से, और उसके तहत जो टेस्ट है वो थोड़ा मुश्किल बनाया गया है। अदरवाइज अगर किसी के पास लाइफ इन द यूके टेस्ट पर आना है तो वो भी एक्सेप्टेबल है। जहाँ तक इंग्लिश लैंग्वेज का ताल्लुक है तो वो बिल्कुल उसकी वैलिडिटी होती है। काफ़ी टेस्ट हैं, एप्लीकेंट कोई भी टेस्ट कर सकता है, बट मेक श्योर करें जो आप टेस्ट करें वो होम ऑफिस वाले एक्सेप्ट करें, क्योंकि कुछ टेस्ट सर्टिफिकेट जो होते हैं होम ऑफिस वाले एक्सेप्ट नहीं करते। और होम ऑफिस ने बाकायदा अपनी वेबसाइट पे लिस्ट रखी है जो टेस्ट वो एक्सेप्ट करते हैं और कौन सा लेवल उन्हें चाहिए और कितने ग्रेड्स एप्लीकेंट को चाहिए वो ले, फिर होम ऑफिस वाले उसकी इंग्लिश लैंग्वेज कंडीशन जो है उससे सेटिस्फाई होंगे। अब नाज़रीन, इसी तरह अगर हम देखें फैमिली माइग्रेशन को, कि उसमें भी प्रोविज़न आई थी कि अगर कोई यहाँ पे आता है एज अ स्पाउस, एज अ पार्टनर, एज अ सिविल पार्टनर, तो उसे इंग्लिश लैंग्वेज टेस्ट पास करना पड़ेगा। अब नाज़रीन, ये जो प्रोविज़न आई थी ये आई थी आप समझे कुछ साल पहले, और जो मेन पर्पस था वो यही था कि अगर कोई यहाँ पे आता है उसे मेक श्योर करें वो इंग्लिश लैंग्वेज में कम्युनिकेट कर सकता है, बोल सकता है। अब नाज़रीन, जब ये प्रोविज़न आई थी इंग्लिश लैंग्वेज टेस्ट के तो काफ़ी लोगों ने क्रिटिसाइज़ किया था और कहा था कि ये बेसिक ह्यूमन राइट वायलेट करता है, क्योंकि आप सिर्फ उन्हीं लोगों को यूके में आने देंगे जो इंग्लिश बोल सकते हैं। नाज़रीन, ये कुछ केसेस इसी तरह के कोर्ट्स में भी ये कुछ अर्सा पहले एक केस हाई कोर्ट में गया, बर्मिंघम हाई कोर्ट में, और वहाँ पे जज ने डिसाइड किया था कि इंग्लिश लैंग्वेज जो है वो एक इंटरमीडिएट लेवल की एप्लीकेंट को रिक्वायर है और वो वायलेट नहीं करती है ह्यूमन राइट्स। और अगेन जो पॉइंट था कि अगर कोई एप्लीकेंट यहाँ पे आता है तो इंग्लिश बोल सकता है तो वो अच्छी तरह घुल मिल सकता है कम्युनिटी के अंदर। अब नाज़रीन, एक और जो मैं आपको बताता चलूँ फैमिली माइग्रेशन के हवाले से जो चेंज लास्ट ईयर की गई थी होम ऑफिस की जानब से फाइनेंशियल थ्रेशोल्ड की। अब नाज़रीन, जैसा मैंने आपको कुछ वीक पहले भी बताया था कि एक जजमेंट आई है कोर्ट की जानब से जिसमें उन्होंने कोर्ट ने रिकमेंड किया है कि ये जो फाइनेंशियल थ्रेशोल्ड की रिक्वायरमेंट है ये डिसप्रोपोर्शनेट है अगर बाकी रिक्वायरमेंट्स को मद्देनजर रखा जाए। और कोर्ट ने रिकमेंड किया था कि इंस्टेड ऑफ 18,600 13,000 इनकम जो है पर ईयर पर एनम जो है वो रीजनेबल है। नाज़रीन, इस डिसीजन को मद्देनजर रखते हुए होम ऑफिस ने ये डिसाइड किया है कि वो इमिग्रेशन रूल्स जो है अमेंड करेंगे इन ड्यू कोर्स टाइम। इसीलिए नाज़रीन, अगर आप या आपके किसी ने अजीज ने एप्लीकेशन की हुई है होम ऑफिस में ऑलरेडी, या ब्रिटिश हाई कमीशन अब्रॉड या ब्रिटिश एम्बेसी की हुई है, तो एट प्रेजेंट अगर आपकी एप्लीकेशन सिर्फ फाइनेंशियल थ्रेशोल्ड की बेसिस के ऊपर रिफ्यूज़ हो रही है तो होम ऑफिस या इंट्री क्लियरेंस ऑफिसर जो है वो आपकी एप्लीकेशन होल्ड कर देंगे और तब तक डिसीजन नहीं करेंगे जब तक नए इमिग्रेशन रूल नहीं आते और जब तक पिक्चर जो है वो क्लियर नहीं होती कि वेदर फाइनेंशियल थ्रेशोल्ड स्टिल रिमेन 18,600 या फिर कम किया जाएगा। अब नाज़रीन, जो मेन इंपॉर्टेंट बात थी वो ये थी कि हाई कोर्ट का जो डिसीजन आता है इस केस में उसने लेजिस्लेशन स्ट्रक डाउन नहीं की थी, बट उन्होंने सिर्फ रिकमेंड किया था और कहा था डिसप्रोपोर्शनेट है अगर बाकी रिक्वायरमेंट्स को देखा जाए, अगर कोई यहाँ पे स्पाउस सिविल पार्टनर आता है। अब नाज़रीन, बाकी रिक्वायरमेंट्स में शामिल होते हैं कि वेदर एप्लीकेंट आपको मेंटेनर अकोमोडेट कर सकता है कि नहीं, वेदर एप्लीकेंट जो है अपने स्पाउस से राब्ते में है कि नहीं, वेदर एप्लीकेंट ने शादी की हुई है कि नहीं, वेदर एप्लीकेंट कभी अपने स्पाउस को मिला है कि नहीं। तो इन रिक्वायरमेंट्स को मद्देनजर रखते हुए और हाई कोर्ट ने ये कहा था कि डिसप्रोपोर्शनेट रिक्वायरमेंट है और रीजनेबल अमाउंट 13,000 के लगभग होनी चाहिए। नाज़रीन, इसी के साथ प्रोग्राम के इस सेगमेंट का टाइम होता है ख़त्म। ब्रेक के उस पार मिस्टर अली मिलेंगे आपको आपके सवालात के साथ। कहीं मत जाइएगा, देखते रहें मलिक लॉ टीवी।
علی اور لندن سے آپ کو سوال و جواب کے پروگرام میں خوش آمدید کہتا ہوں. اس سے پہلے عدیل ملک آپ کو لیگل اپڈیٹس دے رہی تھی. امید ہے کہ آپ نے ان کا پروگرام پسند کیا ہوگا. ہماری کوشش ہوگی کہ آپ کے زیادہ سے زیادہ سوالات کو اپنے پروگرام میں شامل کر سکوں. اور سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں لکی بیگم سے. لکی بیگم کہتی ہیں وہ 10 سال پہلے آئی تھی یو کے میں, بنگلہ دیش سے وہ آئی تھیں اور پھر وہ اوور اسٹیئر ہو گئی یہاں. تو لکی بیگم کہتی ہیں کہ انہوں نے بہت زیادہ اپلیکیشنیں دی ہوم آفس میں اپنا اسٹے ریگولرائز کرنے کے لیے, لیکن بدقسمتی سے ان کی کوئی بھی اپلیکیشن سکسیسفل نہیں ہو سکی. وہ کہتی ہیں کہ ان کی ساری اپیلیں بھی ڈسمس ہوئی. لکی بیگم کہتی ہیں کہ 1911 میں ہوم آفس نے ان کی ریموول کا ڈیسیجن ایشو کیا تھا جس کے خلاف انہوں نے اپیل کی تھی, اور بدقسمتی سے ان کی وہ اپیل بھی ڈسمس ہو گئی تھی اور اس کے بعد وہ بالکل ڈس اپیئر ہو گئی ہیں. وہ کہتی ہیں کہ وہ بالکل ہوم آفس سے بہت چھپ کے رہ رہی ہیں. 2011 کے بعد پھر انہوں نے ایک برٹش سٹیزن کے ساتھ شادی کر لی مذہبی طور پہ. وہ کہتی ہیں کہ انہوں نے اسلامک شادی کر لی اور اس کے بعد وہ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ رہ رہی ہیں. تو اب ان کے ہاں ایک بچہ پیدا ہوا ہے اور چونکہ بچے کا فادر برٹش ہے تو آٹومیٹکلی وہ بچہ بھی برٹش ہے. تو لکی بیگم پوچھنا چاہتی ہیں کہ کیا وہ اس گراؤنڈ پہ کوئی نئی اپلیکیشن ہوم آفس میں ڈال سکتی ہیں, اور اگر وہ ڈالیں گی تو کیا ہوم آفس اس گراؤنڈ پہ تو نہیں ریفیوز کرے گا کہ وہ پہلے ہی اوور اسٹیئر ہیں اور وہ پہلے ہی ہوم آفس کی وانٹیڈ لسٹ میں ہیں. تو لکی بیگم بالکل جہاں تک کہ آپ کی پرانی امیگریشن ہسٹری کا تعلق ہے تو یقینی طور پہ وہ زیادہ صحیح نہیں ہے یا زیادہ آپ اس کو خوشگوار نہیں کہہ سکتے. اور خاص طور پہ جب لاسٹ ٹائم آپ کی اپلیکیشن ریفیوز ہو گئی تھی ریموول کے خلاف اور اس کے بعد آپ ڈس اپیئر ہو گئی ہیں تو یقینی طور پہ آپ ہوم آفس کی وانٹیڈ لسٹ میں ہیں اور بالکل انہوں نے آپ کو ایبسکانڈر ڈکلیئر کر لیا ہوگا. تو یہ تو بالکل ایک نیگیٹو چیز ہے. لیکن اگر آپ کے سرکمسٹانسز چینج ہو گئے ہیں اور بڑی چینج آپ کے سرکمسٹانسز میں یہ ہے کہ آپ کا ایک بچہ برٹش سٹیزن ہے تو یقینی طور پہ آپ اس نئی گراؤنڈ پہ آپ نئی اپلیکیشن ضرور ڈال سکتے ہیں اور ہوم آفس اس کو بالکل کنسیڈر کرے گا اور اس میں کامیابی کے بھی چانسز ہیں. چونکہ اگر بچہ برٹش سٹیزن ہے تو یقینی طور پہ پھر آپ کا یہ رائٹ بنتا ہے کہ آپ بچے کے ساتھ رہیں اور بچے کے لک آفٹر کریں, اور بچے کا بھی یہ رائٹ ہوتا ہے کہ اس کی مدر اس کے ساتھ رہے. تو بالکل آپ نئی اپلیکیشن ڈال سکتی ہیں. تو بہتر یہی ہوگا کہ آپ کسی اچھے سے سلیکٹر سے مل کے اس بارے میں فردر ایڈوائس بھی لے لیں. لیکن میں آپ کو یہی مشورہ دوں گا کہ چونکہ آپ کے سرکمسٹانسز میں ایک چینج ہے تو نئی گراؤنڈ پہ آپ بالکل نئی اپلیکیشن ڈال سکتے ہیں. ہاں اگر سرکمسٹانسز میں چینج نہیں ہوتی ہے تو پرانی باتیں رپیٹ کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا ہے. لیکن جو نئی گراؤنڈ پہ آپ نئی اپلیکیشن بالکل ڈال سکتی ہیں اور یہ اپلیکیشن ہوم آفس اس کو بالکل پراپر طریقے سے کنسیڈر کرے گا کوئی بھی ڈیسیجن کرنے سے پہلے. لکی بیگم کے بعد ہم مسٹر برہان سے بات کرتے ہیں. ان کا بھی ملتا جلتا ہی میٹر ہے. وہ کہتے ہیں کہ وہ 20 سال پہلے یو کے میں آئے تھے اور وہ بھی اوور اسٹیئر ہو گئے. تو ان کا بھی لکی بیگم کی طرح یہی معاملہ ہے کہ انہوں نے بہت زیادہ اپلیکیشنیں ڈالی ہیں لیکن وہ بہت ساری کی ساری اپلیکیشنیں ریفیوز ہو گئی ہیں. وہ کہتی ہیں کہ 5 سال پہلے ان کی ایک برٹش سٹیزن سے شادی ہوئی تھی. پھر شادی کی گراؤنڈ پہ بھی انہوں نے اپلیکیشن ڈالی یہاں رہنے کے لیے اور وہ اپلیکیشن بھی ریفیوز ہو گئی. اس میٹر کو بھی وہ کورٹ میں لے کر گئے اور وہاں بھی وہ سکسیزفل نہیں ہو سکے. تو برہان بھی کہتے ہیں کہ ان کی بھی یہی پوزیشن تھی کہ ہوم آفس نے اینڈ آف دا ڈے ان کو ایبسکانڈر ڈکلیئر کر دیا ہے اور اب وہ بالکل ہوم آفس سے چھپ کے تو بڑی مشکل سے اپنی زندگی گزار رہے ہیں. تو برہان یہ کہتے ہیں کہ ان کے ہاں بھی ریسنٹلی ایک بچہ پیدا ہوا ہے اور چونکہ بچے کی ماں برٹش ہے تو وہ بچہ بھی برٹش ہے. تو ان کا کویشچن بھی یہی ہے کہ کیا وہ اس گراؤنڈ پہ نئی اپلیکیشن ڈال سکتے ہیں. تو برہان میں بالکل جو جیسے کہ ہم نے لکی بیگم کو میں نے گزارش کی بالکل اسی طریقے سے میں آپ کو بھی یہی مشورہ دوں گا کہ چونکہ آپ کے سرکمسٹانسز چینج ہو گئے ہیں تو اس گراؤنڈ پہ بالکل آپ نئی اپلیکیشن ڈال سکتے ہیں اور ہوم آفس آپ کے سارے سرکمسٹانسز کو کنسیڈر کرے گا کوئی بھی ڈیسیجن کرنے سے پہلے. تو بچوں کے بارے میں یہ بالکل ہوم آفس کی پالیسی ہے. تو اگر تو بچے کی ڈائریکٹ آپ کی رسپانسبلٹی ہے یا آپ کی سول رسپانسبلٹی ہے تو پھر تو اس میں سکسیس کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں جیسے کہ لکی بیگم کے ہیں. چونکہ وہ بچے کی مدر ہے اور بچہ بہت چھوٹا ہے اور بچے کی ڈائریکٹ لک آفٹر بچے کی مدر کرتی ہے. تو آپ کا معاملہ تھوڑا سا سلائٹلی مختلف اس لیے ہے کہ چونکہ بچے کی ڈائریکٹ رسپانسبلٹی شاید آپ پہ نہیں ہے چونکہ بچہ بہت ہی چھوٹا ہے اور اس کی ڈائریکٹ رسپانسبلٹی ہے اس کی جو براہ راست لک آفٹر ہے اس کی مدر ہی عام طور پہ کرتی ہے. تو آپ کے سرکمسٹانسز میں یہ ضرور دیکھا جائے گا کہ آپ کا یہاں رہنا کیوں ضروری ہے. تو بہرحال چونکہ آپ کے حالات میں تبدیلی ہے اور تبدیلی کی یہ ریزن ہے اور اس گراؤنڈ پہ بالکل آپ نئی اپلیکیشن بہرحال ڈال سکتے ہیں اور کوئی بھی ڈیسیجن کرنے سے پہلے ہوم آفس آپ کے اور آپ کے بچے کے اور آپ کے فیملی کے سارے سرکمسٹانسز دیکھے گا اور اس کے بعد ہی وہ کسی طرح کا کوئی ڈیسیجن کریں گے.
बुरहान के बाद हम मिस ओचाग्राम से बात करते हैं। ओचाग्राम कहती हैं कि वो मॉरिशस से यहाँ आई थी 2010 में एज ए स्टूडेंट आई हैं और वो स्टडी कर रही हैं कॉलेज में। ओचाग्राम कहती हैं कि रिसेंटली उनके यहाँ भी एक बच्चे की पैदाइश हुई है और चूँकि बच्चे का बाप ब्रिटिश सिटीज़न है तो वो उस बच्चे की ब्रिटिश पासपोर्ट के लिए अप्लाई करना चाहती हैं, लेकिन उनको बताया गया है कि अगर बच्चा फादर के थ्रू पासपोर्ट क्लेम नेशनलिटी लेना चाहे या अपना पासपोर्ट क्लेम करना चाहे तो फिर उसके लिए मैरिज सर्टिफिकेट प्रोवाइड करना ज़रूरी होता है। लेकिन ये कहती हैं कि ये चूँकि बच्चे के फादर से मैरिड नहीं है तो इस सूरत में इनके दो क्वेश्चन हैं। पहला यही है कि क्या शादी ना होने के बावजूद भी ये उस बच्चे का ब्रिटिश पासपोर्ट ले सकती हैं, और दूसरा क्वेश्चन ये है कि अगर वो बच्चा ब्रिटिश है तो क्या वो इस ग्राउंड पर अपना स्टेटस चेंज कर सकती हैं। तो मिस ओचाग्राम पहली बात तो ये है कि अगर पेरेंट्स में से कोई एक भी ब्रिटिश सिटीज़न है तो बच्चा ऑटोमेटिकली ब्रिटिश सिटीज़न है और आप बिल्कुल ब्रिटिश उसकी पासपोर्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये लॉ बिल्कुल चेंज हो गया था मेरे ख्याल में 2005 में। उससे पहले तो बिल्कुल ये कंडीशन थी कि अगर फादर के थ्रू बच्चा नेशनलिटी क्लेम करता था तो फिर ये ज़रूरी था कि बच्चे की माँ और उस फादर का लीगल रिलेशनशिप होना चाहिए, यानी उनके पास मैरिज सर्टिफिकेट होना ज़रूरी होना चाहता। लेकिन उसके बाद ये लॉ चेंज हो गया था और अब ये ज़रूरी नहीं है। अब पेरेंट्स में से किसी एक का ब्रिटिश सिटीज़न होना ही काफ़ी है और बर्थ सर्टिफिकेट के ऊपर पेरेंट्स की डिटेल होनी चाहिए, तो उसके में ब्रिटिश पासपोर्ट लेने में किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं है। तो अगर आपके बच्चे का फादर एक ब्रिटिश सिटीज़न है तो बिल्कुल आप उसके ब्रिटिश पासपोर्ट के लिए स्ट्रेट अवे अप्लाई कर सकती हैं। आपको किसी तरह के फर्दर डॉक्यूमेंट की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको बर्थ सर्टिफिकेट और बच्चे के फादर का पासपोर्ट चाहिए होगा। तो दूसरा, जहाँ तक आपका क्वेश्चन है कि अगर बच्चे का ब्रिटिश पासपोर्ट इशू हो जाता है और अगर ये प्रूव हो जाता है बच्चा ब्रिटिश सिटीज़न है तो क्या आप इस ग्राउंड पे अपना स्टेटस चेंज कर सकती हैं। तो बिल्कुल आप इस ग्राउंड पे एप्लीकेशन होम ऑफिस में डाल सकती हैं, जो कि आपके सर्कमस्टांसेस चेंज हो गए हैं और एक नई ग्राउंड सामने आ गई है। और इस ग्राउंड पे अगर आप यूके में रहना चाहें और अगर आप बाकी कंडीशन पूरी कर सकती हैं, यानी आपकी मेंटेनेंस और अकोमोडेशन वगैरह की, तो बिल्कुल आप इस ग्राउंड पे नई एप्लीकेशन डाल सकती हैं और इस एप्लीकेशन में कामयाबी के भी यकीनी तौर पर चांसेस मौजूद हैं। ओचाग्राम के बाद हम बात करते हैं मुनीर मियाँ से। मुनीर मियाँ कहते हैं कि वो एज ए स्टूडेंट यूके में आए हैं और इस वक्त वो स्टडी कर रहे हैं। उनकी मदर एक ब्रिटिश सिटीज़न हैं। वो ये कहती हैं कि उनकी मदर बाय बर्थ ब्रिटिश है, क्योंकि उनके जो फादर हैं, उनके जो ग्रैंड फादर थे, यानी उनके जो नाना थे, वो ब्रिटिश सिटीज़न थे, जिसकी वजह से उनकी मदर ऑटोमेटिकली ब्रिटिश सिटीज़न थी और उसी वजह से वो यूके में भी आई थी। तो मुनीर मियाँ कहते हैं कि चूँकि जब ये पैदा हुए तो टाइम ऑफ बर्थ इनकी मदर ब्रिटिश सिटीज़न थी, सो ऑटोमेटिकली ये भी ब्रिटिश नेशनलिटी के लिए क्वालिफाई करते हैं। लेकिन इनके लिए एक प्रॉब्लम ये हुआ है कि जब ये यूके में आ रहे थे तो उन्होंने एप्लीकेशन जब सबमिट की ब्रिटिश हाई कमीशन में तो उनकी एप्लीकेशन रिफ्यूज़ हो गई थी। फिर ये कहती हैं कि किसी ने इनको मशवरा दिया तो इन्होंने अपनी सारी डिटेल चेंज कर ली और इन्होंने बिल्कुल अपने पेरेंट्स की गलत डेट ऑफ बर्थ और गलत नाम और गलत इन्फॉर्मेशन दी। इन्होंने अपना बर्थ सर्टिफिकेट सबमिट किया जिसमें इनके पेरेंट्स की वो डिटेल दी जो कि इनके पेरेंट्स के असल नाम नहीं है, और फिर उस ग्राउंड पे इनको यूके में आने के लिए वीज़ा मिल गया है। तो इस वक्त वो यूके में मौजूद है। तो वो ये पूछना चाहते हैं कि ऐसी सूरत में वो किस तरीके से अपनी मदर की नेशनलिटी को क्लेम कर सकते हैं। तो मुनीर मियाँ अनफॉर्चुनेटली, जैसे कि आपने खुद ही फरमाया कि आपने अपना केस ख़राब कर दिया है, चूँकि आपको इस वक्त जो स्टूडेंट वीज़ा मिला है या जो भी आपका स्टेटस इस वक्त यूके में है वो आपको उस इंफॉर्मेशन की ग्राउंड पे मिला है जो इन्फॉर्मेशन आपने ब्रिटिश एम्बेसी को दी है और आप कह रहे हैं कि वो इन्फॉर्मेशन सही नहीं है। तो अगर आप ब्रिटिश सिटीज़न हैं और आप पेरेंट्स के थ्रू नेशनलिटी क्लेम करना चाहते हैं या वो स्टेटस क्लेम करना चाहते हैं तो उसके लिए पहली कंडीशन है कि यूके में आपकी एंट्री लीगल होनी चाहिए। लेकिन अगर आपने एंट्री डिसेप्शन से ली है और गलत इन्फॉर्मेशन दे कर दी है तो ऑटोमेटिकली आपकी एंट्री लीगल नहीं होती। जब भी होम ऑफिस को इस बात का पता चलेगा वो आपको इलीगल एंट्री डिक्लेयर कर देंगे, तो पहले ही आप उस कैटेगरी से निकल जाते हैं। और दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि चूँकि आपके पासपोर्ट के ऊपर आपके पेरेंट्स का नाम बिल्कुल डिफरेंट लिखा हुआ है और जो आपकी एक्चुअल मदर है उनका नाम बिल्कुल डिफरेंट है, तो ये आपके लिए प्रूव करना ही पॉसिबल नहीं होगा कि वही आपकी मदर हैं जो कि ब्रिटिश सिटीज़न थी और टाइम ऑफ जब आप पैदा हुए उस वक्त वो ब्रिटिश सिटीज़न थी। तो ये आपका खासा कॉम्प्लिकेटेड मैटर है। तो ये मुझे लगता नहीं है कि आप ब्रिटिश नेशनलिटी क्लेम कर पाएंगे, क्योंकि आपने डिसेप्शन से काम लिया और आपने अपना सारा केस ही ख़राब कर दिया। लेकिन मैं आपको यही मशवरा दूंगा कि आप अपने सारे डॉक्यूमेंट के साथ किसी अच्छे से सॉलिसिटर से मिले और उनके साथ मैटर आप इन डिटेल डिस्कस करें, तो फिर वो आपको बेहतर मशवरा देने की पोजीशन में होंगे। तो नाजरीन, एक छोटी सी ब्रेक का टाइम हुआ चाहता है। ब्रेक के फ़ौरन बाद हम फिर हाजिर होंगे आपकी खिदमत में। आप हमारे साथ ही रहिएगा।
वेलकम बैक टू द शो नाज़रीन। ब्रेक पे जाने से पहले हम मुनीर मियाँ से बात कर रहे थे और हमने उनको यही मशवरा दिया है कि बिल्कुल जब भी आप कोई एप्लीकेशन सबमिट करें आइदर यूके से और किसी भी ब्रिटिश एम्बेसी में, तो बिल्कुल सही इन्फॉर्मेशन देनी चाहिए। गलत इन्फॉर्मेशन देने से शायद वक्ती तौर पर आपको कामयाबी मिल जाए, लेकिन लॉन्ग रन में उसके हमेशा नुकसान ही नुकसान होते हैं। जैसा कि इस वक्त मुनीर मियाँ के साथ हो रहा है कि इनका अच्छा खासा केस है और इनकी मदर ब्रिटिश सिटीज़न है, लेकिन इनके लिए ब्रिटिश नेशनलिटी क्लेम करना बहुत मुश्किल हो गया है। और उसकी रीज़न यही है कि इन्होंने चूँकि शुरू में गलत इन्फॉर्मेशन ब्रिटिश एम्बेसी को दी थी, तो जिस वजह से अभी ये मुश्किलात का शिकार हो गए हैं। तो हमें कोशिश यही करनी चाहिए कि जब भी कोई एप्लीकेशन सबमिट करें तो कोशिश उसमें ये करें कि ज़्यादा से ज़्यादा उसमें सही इन्फॉर्मेशन दें। गलत इन्फॉर्मेशन देने से बाद में अपना ही नुकसान होता है। मुनीर मियाँ के बाद हम भारती के साथ बात करते हैं। भारती कहती हैं कि वो भी एज ए स्टूडेंट यूके में आई थी और वो यहाँ कॉलेज में पढ़ रही हैं। तो भारती कह रही हैं कि उनको जब स्टूडेंट वीज़ा मिला था तो जिस कॉलेज में बेसिकली उनको पढ़ने के लिए जाना था वो उस कॉलेज में नहीं पढ़ सकी, उसमें वो क्लासेस अटेंड नहीं कर सकी क्योंकि कॉलेज में क्लासेस हो नहीं रही थी और वो कॉलेज वाले उन कॉलेज का माहौल इतना तालीमी नहीं था। तो जिस वजह से फिर उन्होंने वो कॉलेज छोड़ दिया, फिर वो डिफरेंट कॉलेज में चली गई और कहती है कि वहाँ से उन्होंने अपना कोर्स बिल्कुल सक्सेसफुली कंप्लीट कर दिया। और कोर्स कंप्लीट होने के बाद जब इनका वीज़ा ख़त्म होने पे आया तो इन्होंने नई एप्लीकेशन सबमिट की होम ऑफिस में, और होम ऑफिस ने इनको अभी जो पॉइंट्स थे वो तो सारे के सारे दे दिए हैं। यानी इनको जो कैश है उसके इनको 30 पॉइंट्स मिल गए, फंड्स इनके पास अवेलेबल हैं उनके भी 10 पॉइंट्स मिल गए। तो 40 पॉइंट्स जो रिक्वायर्ड थे वो तो इनको बिल्कुल मिल गए हैं। उसके बावजूद उन्होंने इनकी एप्लीकेशन रिफ्यूज़ की और रिफ्यूज़ल की रीज़न यही बताई है कि चूँकि इनकी जो क्वालिफ़िकेशन जो इन्होंने यूके से ली है वो इन्होंने अनऑथराइज्ड कॉलेज से ली है, यानी किसी ऐसे कॉलेज से लिया जो कि जहाँ इनको पढ़ने की परमिशन नहीं थी। तो ये कह रही है इनके पास अपील का राइट तो है, लेकिन अब इनको समझ नहीं आती कि इनकी अपील कामयाब होगी भी या कि नहीं होगी। तो भारती बिल्कुल जैसे कि आपने को अंदाज़ा हो गया होगा कि आपने बिल्कुल गलत किया है। स्टूडेंट्स के लिए ये पॉसिबल नहीं होता कि वो जहाँ उनका जी चाहे वहीं जाके वो पढ़ें, ऐसा आपके लिए बिल्कुल पॉसिबल नहीं होता है। ओवरसीज स्टूडेंट के लिए या किसी भी ऐसे साहब या साहिबा के लिए जिनके पास टियर 4 का स्टूडेंट वीज़ा है, उनके लिए ये लाजमी होता है कि वो सिर्फ अपने अथराइज्ड कॉलेज या यूनिवर्सिटी में ही पढ़ सकते हैं। यानी जब भी आपको वीज़ा ग्रांट होता है किसी दूसरे कंट्री से या आपको यूके से एक्सटेंशन मिलती है तो आपके पासपोर्ट के ऊपर या बायोमेट्रिक रेजिडेंस परमिट के ऊपर आपके कॉलेज का लाइसेंस नंबर लिखा होता है और आप सिर्फ उसी कॉलेज के अंदर पढ़ सकते हैं, आप किसी भी दूसरे कॉलेज में नहीं पढ़ सकते। अगर कभी ऐसे हालात हो जाएं कि आपके लिए कॉलेज में मज़ीद पढ़ना मुमकिन ना रहे या आप क्लासेस अटेंड ना कर सके या कोई भी ऐसी इनजस्टिफाइड रीज़न हो, तो उस सूरत में आप अपना कॉलेज चेंज कर सकते हैं। लेकिन उसका भी तरीका ये होता है कि आप किसी दूसरे कॉलेज में इनरोल होके तो फौरी तौर पे होम ऑफिस में नई एप्लीकेशन सबमिट करें और फिर अगर आप सारी रिक्वायरमेंट पूरी करते हैं तो होम ऑफिस आपको नया वीज़ा इशू करता है और आपके फिर बायोमेट्रिक रेजिडेंस परमिट के ऊपर नए कॉलेज का लाइसेंस नंबर लिखा होता है। तो इसको कहते हैं कि आप हमेशा एथराइज कॉलेज के अंदर ही पढ़ते हैं। और कि अगर आप किसी ऐसे कॉलेज में पढ़ते हैं और जहाँ के आपको पढ़ने की आपने होम ऑफिस से परमिशन नहीं ली या एथराइजेशन नहीं ली, तो वहाँ पढ़ना बिल्कुल आपके लिए लेजिटिमेट नहीं है। और ऐसा ही आपके साथ भी हुआ है कि आप किसी दूसरे कॉलेज में पढ़ती रही हैं और फिर वहाँ से अपने क्वालिफ़िकेशन भी ले ली और अब होम ऑफिस ने आपको उस क्वालिफ़िकेशन को एक्सेप्ट नहीं किया और आपकी एप्लीकेशन रिफ्यूज़ कर दिया है। तो बहरहाल इसमें आपके पास अपील का राइट है, आपको फौरी तौर पे अपील करनी चाहिए। और अपील करने के बाद ऐसा ही होगा कि 2-3 महीने के बाद आपको कोर्ट में कॉल किया जाएगा। आप ज़रूर हियरिंग अटेंड करें और आप कोर्ट को सेटिस्फाई करने की कोशिश करें कि वो कौन से हालात थे कि आपने कॉलेज चेंज किया था। और सबसे इंपॉर्टेंट ये कि आपने होम ऑफिस को इन्फॉर्म क्यों नहीं किया था। यानी कॉलेज चेंज करना कोई ऐसी बात नहीं है कि आप कॉलेज चेंज नहीं कर सकते, वो आपको उसकी बिल्कुल मखसूस हालात में उसकी इजाज़त होती है, लेकिन उसके लिए होम ऑफिस को इन्फॉर्म करना बहुत ज़रूरी होता है। और ये स्टूडेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो नई एप्लीकेशन होम ऑफिस में डाले। लेकिन चूँकि आपने ऐसा नहीं किया है तो आपको इस चीज़ के बारे में कोर्ट को सेटिस्फाई करना होगा। तो अगर कोर्ट आपके सर्कमस्टांसेस को देख के और आपके स्टेटमेंट या आपकी एविडेंस को देख के सेटिस्फाई हो जाती है तो बहुत चांसेस हैं कि आपकी अपील सक्सेसफुल हो जाए। तो अगर आपकी अपील सक्सेसफुल हो गई तो यकीनी तौर पे आपको होम ऑफिस फर्दर लीव ग्रांट कर देगा। तो ये बहरहाल यही है कि आप अपील करें और कोर्ट को सेटिस्फाई करें कि आपने कॉलेज चेंज क्यों किया और ख़ास तौर पे चेंज करने के बाद आपने होम ऑफिस को इन्फॉर्म क्यों नहीं किया था। तो बहरहाल इसमें सब स्टूडेंट्स के लिए यही मैसेज है जिनके आप जैसे सर्कमस्टांसेस हैं कि अगर आप यूके में पढ़ने के लिए आते हैं और यहाँ के अगर आपको ये महसूस होता है कि आपका कॉलेज आपकी तवक्कुआत के मुताबिक काम नहीं कर रहा है और या आप किसी वजह से कॉलेज के साथ चलना आपके लिए मुमकिन नहीं है या आप क्लासेस अटेंड नहीं कर रहे या वहाँ क्लासेस नहीं हो रही हैं, तो किसी भी सूरत में बेहतर होता है कि किसी जानने वाले से या किसी भी माहिर आदमी से इस बारे में मशवरा
مشورہ لیں. اور اس کا لیگل طریقہ یہی ہوتا ہے کہ آپ کسی بھی دوسرے کالج میں جائیں, کسی یونیورسٹی میں جو ہے وہاں انرول ہو جائیں, اور پھر آپ نئی اپلیکیشن ہوم آفس میں سبمٹ کریں. فوری طور پہ ہوم آفس کو انفارم کریں تاکہ وہ آپ کو نیا ویزا ایشو کر سکیں, اور آپ کی جو اسٹڈیز ہیں وہ ایلیجیٹیمیٹ نہ ہو جائیں, آپ کی جو تعلیم ہے وہ غیر قانونی نہ ہو جائے. تو بہرحال آپ اپیل کریں اور آپ کوشش کریں کہ آپ کو اس کو کورٹ کو سیٹسفائی کر سکیں. تو امید ہے کہ پھر آپ کی اپیل کی کامیابی کے چانسز زیادہ سے زیادہ ہو جائیں گے. بھارتی کے بعد ہم بات کرتے ہیں ثاقب خان کے ساتھ. ثاقب خان بھی ایز اے اسٹوڈنٹ یو کے میں آئے تھے, تو وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے ایکسٹینشن کے لیے اپلائی کیا اور ان کی ایکسٹینشن کی اپلیکیشن ریفیوز ہو گئی تھی, جس کے خلاف انہوں نے اپیل کی. تو کہتے ہیں کہ 6 مہینے کے بعد ان کی اپیل بھی کورٹ سے سکسیزفل ہو گئی تھی, لیکن ہوم آفس نے بہت لمبا ٹائم لگا دیا, اور اپیل کامیاب ہونے کے باوجود نہ تو فردر آگے اپیل کی اور نہ ہی پھر ان کو ویزا دیا, اور اس عرصے کے دوران ان کا کالج بند ہو گیا. تو یہ ابھی پچھلے 1 سال سے اسٹڈی نہیں کر رہے ہیں. تو ثاقب خان کہتے ہیں کہ اب ہوم آفس نے ان کو صرف 2 مہینے کی لیو گرانٹ کی, یا 2 مہینے کی ان کو ایکسٹینشن ملی ایز اے اسٹوڈنٹ. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ اب چونکہ بہت ہی شارٹ ان کو ایکسٹینشن ملی ہے, تو ایسی صورت میں ان کو کیا کرنا چاہیے. تو ثاقب خان, پہلی تو بات آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ آپ یو کے میں آئے کیوں تھے, اور یہاں آپ کے رہنے کا پرپس کیا ہے, اور یا فردر یہاں کیوں رہنا چاہتے ہیں. تو اگر تو آپ ایز اے اسٹوڈنٹ آئے تھے تو یقینی طور پہ آپ کو یہاں اسٹڈی کرنی چاہیے, یا اگر آپ فیوچر میں یہاں پڑھنے کے لیے رہنا چاہتے ہیں تو پھر بھی یقینی طور پہ آپ کو اسٹڈی کرنی چاہیے. تو عام طور پہ اگر آپ نے یہ نہیں بتایا ریزن کہ آپ کی اپلیکیشن ریفیوز کیوں ہوئی تھی, لیکن اگر کسی بھی وجہ سے آپ کی اپلیکیشن ایز اے اسٹوڈنٹ ریفیوز ہو گئی تھی اور آپ کی اپیل سکسیزفل ہو گئی ہے, تو عام طور پہ ہوم آفس آپ کو اتنی ہی لیو گرانٹ کرتا ہے جتنا کہ آپ کے کورس کا ڈیوریشن ہوتا ہے. اور کبھی کبھار ایسے ہوتا ہے کہ اگر درمیان میں اپیلوں کے ٹائم کے دوران کورس کا ڈیوریشن چینج ہو جائے, آپ کے سرکمسٹانسز چینج ہو جائیں, تو ویزا دینے سے پہلے ہوم آفس عام طور پہ پوچھتا ہے کہ آپ کا کس کالج میں آپ پڑھ رہے ہیں, اور وہاں کا آپ کو لیٹر پرووائڈ کریں تاکہ وہ کورس کا ڈیوریشن دیکھ کے تو آپ کو فردر لیو گرانٹ کریں. تو عام طور پہ ایسا ہوتا ہے. لیکن اگر آپ کا کالج ہی کلوز ہو چکا ہے اور آپ کسی بھی کالج میں نہیں پڑھ رہے ہیں اور آپ کسی کو لیٹر پرووائڈ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے, تو ہوم آفس میکسیمم یہی کر سکتا ہے کہ آپ کو 2 مہینے کی لیو گرانٹ کر دے, تو یہ آپ کو, تاکہ آپ اس قابل ہو جائیں کہ آپ نئی اپلیکیشن سبمٹ کر سکیں. تو بالکل اس میں آپ کے پاس 2 مہینے بہت ٹائم ہوتا ہے نئی اپلیکیشن ڈالنے کے لیے. تو آپ اس میں بالکل کسی بھی اچھے کالج میں انرول ہو جائیں. فنڈز آپ بالکل ارینج کریں, جو کہ آپ کے پاس فنڈز ہونے چاہیے 28 ڈیز کے لیے. وہ آپ کو آپ کے کالج سے انفارمیشن مل جائے گی کہ آپ کو کتنے فنڈز درکار ہیں. تو آپ بالکل نئی اپلیکیشن ڈال سکتے ہیں فردر ایکسٹینشن کے لیے, اور ایز اے اسٹوڈنٹ اگر آپ باقی ریکوائرمنٹ پوری کریں تو آپ کو ایکسٹینشن مل جائے گی. تو امید ہے کہ آپ کو کسی طرح کا کوئی پرابلم نہیں ہوگا. لیکن اسٹوڈنٹس کے لیے بہرحال یہ ضرور ہوتا ہے کہ اگر آپ فل ٹائم اسٹڈی نہیں کرتے تو پھر آپ کو یہاں آپ کا رہنے کا پرپس بالکل ختم ہو جاتا ہے. تو آپ کو فوری طور پہ کسی بھی اچھے سے کالج میں انرول ہو جانا چاہیے, اور اس کے بعد آپ کو نئی اپلیکیشن سبمٹ کر دینا چاہیے. اور میک شور آپ یہ کریں کہ آپ کی اپلیکیشن, آپ کا جو یہ ہوم آفس نے ابھی آپ کو 2 مہینے کی جو لیو گرانٹ کی ہے, اس لیو کے ایکسپائر ہونے سے پہلے آپ کی اپلیکیشن ہوم آفس میں سبمٹ ہو جانی چاہیے. ثاقب خان کے بعد ہم بات کرتے ہیں تنزیل کے ساتھ. تنزیل کہتے ہیں کہ وہ بھی ایز اے اسٹوڈنٹ آئے تھے. اتفاق سے آج ہمارے پروگرام میں بہت سارے ہی لوگ لیس آر مور اسٹوڈنٹس ہی ہیں. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے گزشتہ سال اپلیکیشن ڈالی تھی یہاں انٹرپرینر کے طور پہ, وہ یہاں اپلائی کرنا چاہتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کے پاس 200,000 پاؤنڈ اویلیبل ہیں, اور وہ ان کے بینک میں یہ پیسے پچھلے سال بھی موجود تھے اور اب بھی موجود ہیں. اور انہوں نے اپنے انٹرپرینر کے طور پہ اپنا اسٹیٹس چینج کرنے کے لیے اپلیکیشن ڈالی تھی. تنزیل کہتے ہیں کہ 1 سال سے زیادہ عرصہ تک ان کی اپلیکیشن پینڈنگ رہی. اس عرصے کے دوران ان کو انٹرویو کے لیے بھی کال کیا گیا, اور اب ہوم آفس نے ان کی اپلیکیشن ریفیوز کر دی. اور ریفیوزل کی ریزن یہی بتائی ہے کہ وہ لوگ سیٹسفائی نہیں ہیں کہ ان کا جینون انٹینشن ہے یہاں بزنس کرنے کا, اور جو فنڈز ہیں وہ ان کو جینونلی وہ فنڈز ان کو اویلیبل ہیں. تو تنزیل کہتے ہیں کہ لیکن ان کے لیے پرابلم یہ ہے کہ ان کے پاس اپیل کا رائٹ نہیں ہے, چونکہ ان کا اسٹوڈنٹ ویزا اسٹل ویلڈ ہے آنے والے 3-4 مہینے کے لیے. وہ یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ کیا وہ نئی اپلیکیشن سبمٹ کر سکتے ہیں. ہوم آفس کے جو آبجیکشنز ہیں ان کو اگر وہ ریموو کریں اور وہ نئی اپلیکیشن سبمٹ کریں تو کیسا رہے گا. تو تنزیل انفارچونیٹلی, پہلے تو ہمیں افسوس ہوا کہ آپ کی اپلیکیشن ریفیوز ہوئی ہے, لیکن یہ بہرحال اب رول ہے کہ ہوم آفس کو سیٹسفائی ہونا ہوتا ہے کہ اگر انٹرپرینر کے طور پہ اپلائی کرتا ہے تو ہوم آفس کو یہ سیٹسفائی ہونا ہوتا ہے کہ وہ جینون بزنس پرسن ہے اور اس کا انٹینشن یہاں بالکل جینون بزنس کرنے کا ہے. تو شاید آپ کے انٹرویو سے وہ لوگ سیٹسفائی نہیں ہوئے, بہرحال وہ انہوں نے ریفیوزل کی ریزن میں بتا دیا ہوگا
कि वो लोग सेटिस्फाई क्यों नहीं हुए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली आप नई एप्लीकेशन नहीं डाल सकते, जो कि अभी आपको पता है कि रूल चेंज हो चुके हैं और नई एप्लीकेशन डालने के लिए आपको हर हाल में वापस अपने कंट्री जाना होगा और आप एंट्री क्लियरेंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ से आप नई एप्लीकेशन नहीं डाल सकते। हाँ, अगर आप समझते हैं कि ये डिसीजन गलत है तो आप इस डिसीजन को बिल्कुल हाई कोर्ट में चैलेंज कर सकते हैं जुडिशल रिव्यू के थ्रू, जिसके लिए आप किसी भी अच्छे सोलिसिटर से मिलकर तो इस बारे में आप फर्दर एडवाइस भी ले सकते हैं। लेकिन नई एप्लीकेशन अगर आप डालेंगे तो वो आपकी एप्लीकेशन एक्सेप्टेबल नहीं होगी, चूँकि रूल में आप इस चीज़ की परमिशन नहीं मिलती। और जैसे मैंने कहा कि अगर आप समझते हैं कि जेन्युइन रीज़न है रिफ्यूज़ल की, तो आप किसी भी अच्छे सोलिसिटर से मिलें और आप जुडिशल रिव्यू के बारे में फर्दर एडवाइस ले लें, तो आपको पता चल जाएगा कि इस डिसीजन को आप चैलेंज करना आपके लिए मुनासिब होगा या कि नहीं होगा। तो नाजरीन, अब हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ जाता है। अगले हफ्ते में फिर हाज़िर होंगे आपके बाकी मंदा सवाल को लेकर। आप अपना और सब लोगों का बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। गुड बाय। Hello, welcome to Malik Law TV. I'm Aisha Atiq, bringing you the latest immigration updates. Over 2 million UK passports are handed to foreigners since 2000. One immigrant is made a British citizen every 2.5 minutes. Chairman of the Migration Watch blames Labour